तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हुए और तौहीन अदालत का ये केस था। और चूँकि खान साहब बहुत पॉपुलर हैं इसलिए उन्हें फिर से 7 रोज़ की मोहलत मिल गई। ये मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि ये बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हर कारकुन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर लीडरशिप और ख़ुद इमरान खान साहब समझते हैं कि चूँकि उनके पीछे एक सक्सेस की लेगेसी है, पाकिस्तान को उन्होंने वर्ल्ड कप दिलाया है, शौकत खानम है, सबसे बड़े डोनेशन कलेक्टर हैं वो पाकिस्तान के, बल्कि अगर दुनिया का कहा जाए तो गलत नहीं होगा। और खान साहब के हवाले से उनके ख़िलाफ़ कोई भी इक़दाम नहीं उठाया जा सकता, खान साहब के बारे में कोई बात नहीं की जा सकती, यहाँ तक कि उन्हें सज़ा नहीं दी जा सकती। और ये बात फवाद चौधरी साहब बरमला एक शो के अंदर, निजी टीवी चैनल के अंदर कह भी चुके हैं कि जो जज उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करेगा उन्हें सोचना चाहिए। यहाँ तक कि उन्होंने ये भी कहा कि चीफ जस्टिस को भी माफ़ी मांगनी चाहिए और उन्होंने कहा कि एक फ़ैसला अदालत करेगी लेकिन फिर अवाम का रद्द-ए-अमल भी बड़ा सख्त होगा। तो एक तरफ तो ये स्टैंस आ गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और जो माइंड सेट है वो भी सामने आ गया। आज जब इमरान खान साहब अपने फ़ैसले के लिए अदालत आते हैं तो सहाफ़ी उनसे यही पूछते हैं कि खान साहब क्या आज आप यू टर्न लेने वाले हैं? तो खान साहब मुस्कुरा के कहते हैं आप बताएं मैं क्या करूं। या फिर सदीक जान से पूछते हैं कि आप बताएं मैं क्या करूं। लेकिन उनकी बॉडी लैंग्वेज से वाज़े तौर पे लग रहा था कि खान साहब आज यू टर्न नहीं लेने वाले, ना ही माफ़ी मांगने वाले हैं, ना ही माजरत ख्वाना रवैया अख्तियार करेंगे, बल्कि जो लॉजिक आज उन्होंने पेश किया अपने जवाब में वही एक बहुत अनोखी मंतक थी। उन्होंने कहा कि उन्हें नहीं पता था कि वो एक जज के हवाले से बात कर रहे हैं। वो तो समझे कि शायद ये कोई मैजिस्ट्रेट है जिसके लिए ख़ातून के लिए उन्होंने जलसे के अंदर वो अल्फाज इस्तेमाल किए। तो मुझे बाहसियत एक सहाफ़ी एक एंकर बड़ी हैरत इसलिए हुई क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि जब भी हम इंटरव्यू कंडक्ट कराने जाते हैं तो प्रॉपर रिसर्च के साथ जाते हैं या जिस गेस्ट के हवाले से बात करनी हो हमें पता होता है कि उस गेस्ट का बैकग्राउंड क्या है। लेकिन खान साहब चूँकि मुल्क के वज़ीर आज़म रहे हैं, आपके ऊपर तौहीन अदालत का केस है, आप इतने बड़े जलसे को एड्रेस करते हैं, ऐसा कैसे हो सकता है सर कि आपको नहीं पता कि वो जज हैं या मैजिस्ट्रेट? तो यहाँ पर थोड़ी सी क्रेडिबिलिटी पर सवाल ज़रूर उठाया गया, बल्कि इसका इजहार आज जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी किया। उन्होंने कहा कि उन्हें दिली तौर पर अफसोस हुआ है इस जवाब से और उन्हें बिल्कुल इस जवाब की तवक्को नहीं थी। यहाँ तक कि अतर मौलाना ने यह भी कहा कि अगर आज ये सही जवाब दाखिल कर देते, माजरत कर लेते अपने रवैये पे, तो शायद ये केस आज ही निपट जाता, लेकिन ऐसा होता नज़र नहीं आता। और उन्होंने ये भी कहा कि चूँकि बहुत माजी में केसेस पे संगीनी के फ़ैसले हो चुके हैं इसलिए ये मामला तूल तो पकड़ेगा, लेकिन फिर भी खान साहब इस बात को तो लाजमन मानना पड़ेगा कि वाकई उनका ऑरा और उनकी पर्सनालिटी इतनी स्ट्रॉन्ग है कि उन्हें तो 7 रोज़ की मोहलत मिल गई लेकिन शायद बाकियों को ऐसी मोहलत नहीं मिलती। हामिद खान साहब उनके वकील थे और जब वो रोस्ट्रम पर आए तो अदालत ने कहा कि उन्हें ये तवक्को नहीं थी इस जवाब की और वो चाहते हैं एक और अहम पॉइंट जिसके ऊपर निशानदेही की। और अक्सर अपने वीलॉग्स के अंदर मैं भी बहुत दफ़ा ये बात करती हूँ, इवन वीलॉग्स में नहीं अपने प्रोग्राम में भी बहुत दफ़ा बात करती हूँ कि एक पर्सनालिटी या सियासतदान अपने फॉलोअर्स को किसी सही ट्रैक पे भी लेके जा सकता है और गलत ट्रैक पे भी लेके जा सकता है। और इसकी निशानदेही आज अतर मौलाना साहब ने भी की। उन्होंने कहा कि जो गालम गलोच का कल्चर सोशल मीडिया के ऊपर आम है, ये एक पॉलिटिकल लीडर की जिम्मेदारी है कि उसके फॉलोअर्स इस तरह की ज़बान इस्तेमाल ना करें या फिर उनको इस तरीके की उनकी वेलबींग या फिर उनकी ट्रेनिंग नहीं होनी चाहिए कि वो दूसरों की पगड़ियाँ उछालते रहें। और ये बात हम बहुत दफ़ा कहते भी रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो फॉलोअर्स हैं सोशल मीडिया पर वो किसी को नहीं बख्शते। अगर आप इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ कोई बात कर दें तो इससे कोई बईद नहीं है कि थोड़ी देर बाद मेरे लिए भी ट्रोलिंग शुरू हो जाए या मेरे ख़िलाफ़ भी कोई मुहिम शुरू हो जाए, बिकॉज़ ये एक बहुत आम ट्रेंड है। और इमरान खान साहब चूँकि एक बहुत पॉपुलर लीडर भी हैं, उनकी एक बहुत स्ट्रॉन्ग फॉलोइंग भी है, उन्हें इस हवाले से वाकई अदालत की इस ऑब्जर्वेशन को मद्देनज़र अब तो रख लेना चाहिए, क्योंकि जब बहुत सारी आवाज़ें आ रही हों तो इस आवाज़ को अब सुनकर अपने फॉलोअर्स को ज़रूर ट्रेन करें कि इस गालम गलोच के कल्चर से और दूसरों की जो पगड़ियाँ उछाली जाती हैं उस कल्चर से दूर रहा जाए। जस्टिस अतर मौलाना ने यह भी कहा
کہ ایک سیاسی جماعت کو یقین ہونا چاہیے کہ آئین اور قانون کی حکمرانی کیسی ہے، اور بار بار خان صاحب جب جلسوں میں یہ سوال اٹھاتے ہیں کہ بتایا جائے کہ رات کو عدالتیں کیوں کھلی، تو آج چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے بڑا کلیئرلی بتایا کہ ویسے تو وہ جواب دہ نہیں ہے، عدالت تو ہر کمزور کے لیے کھلی رہتی ہے، لیکن چونکہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ 12 اکتوبر والا واقعہ ریپیٹ ہو، اسی لیے یہ کلیئر میسج ہے کہ عدالت اسی لیے کھولی گئی۔ ایک اور بہت اہم پوائنٹ اور آبزرویشن اور ریمارکس دیے چیف جسٹس اسلام آباد نے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہر لیڈر کی بہت فین فالوئنگ ہوتی ہے، اور عمران خان صاحب کی بھی فین فالوئنگ ہے، اس لیے انہیں جو بھی بولنا چاہیے سوچ سمجھ کر بولنا چاہیے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ میں توقع کر رہا تھا کہ انہیں احساس ہوا کہ ان سے غلطی ہوئی ہے اور وہ اپنے الفاظ واپس لیں گے، لیکن کمان سے نکلا ہوا تیر اگر واپس نہیں آتا، اسی طرح زبان سے نکلی ہوئی بات واپس نہیں آتی اور وہ وقت بھی واپس نہیں آتا، اور لگ ایسے رہا ہے کہ خان صاحب کو بالکل اس بات کا تدارک نہیں ہے۔ ایک فواد چودھری کے بیان کا بھی ذکر ہوا، ویسے تو ہم نے بھی یہ ذکر کیا، لیکن ایک فواد چودھری صاحب کے بیان کا بھی ذکر ہوا، اور حامد خان صاحب نے کہا کہ اس آدمی کے بیان کا کون یقین کرے، وہ تو کچھ بھی کہہ دیتے ہیں، جس پر سب کے اوپر ہنس کی مسکراہٹ عمران خان صاحب کے چہرے پر بھی آ گئی، یعنی کہ جو پارٹی تھی وہ خود ڈس آن کر رہی ہے، فواد چودھری صاحب کچھ بھی کہتے ہیں۔ بہرحال معاملہ جو بھی ہو، لیکن یہاں پر یہ بات اہم طور پہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جن پوائنٹس کے اوپر آج عدالت نے نشاندہی کی ہے اپنے ریمارکس کے ذریعے، وہ بہت اہمیت کے حامل ہیں، اور اس پر عمران خان صاحب کو واقعی غور کرنا چاہیے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ عمران خان صاحب ایک پاکستان کی پاپولر شخصیت ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ عمران خان صاحب کی بہت ساری فین فالوئنگ ہے، لیکن جہاں پر ان کی یہ فالوئنگ ہے وہیں پر ان کے اوپر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اپنے فالوورز کو صحیح ٹریک پر رکھے۔ لیکن ان کی سوشل میڈیا ٹیم، ہم نے دیکھا کہ جب ڈونیشنز اکٹھے ہوئے تو فوراً اس کے بعد ایک ایسا ٹرینڈ چل پڑا، فالوورز بھی اور ان کی سوشل میڈیا ٹیم پراپر پلاننگ کے ساتھ جو معاملہ ہوا شوکت ترین صاحب کا مبینہ آڈیو لیک کا، یعنی کہ اس کو سبوتاج کرنے کے لیے، اس کی ٹرینڈنگ کو کم کرنے کے لیے، اس اثر کو زائل کرنے کے لیے باقاعدہ طور پر خان صاحب کی اس مہم کو بہت زیادہ ٹرینڈ کیا گیا۔ کرنا بھی چاہیے، لیکن اچھی بات ہے پیسے آئے ہیں، اب پیسے واقعی اکاؤنٹ میں آ جائیں، یہ بھی ایک بحث ہے، اور اس پر بہت سارے لوگ بات بھی کر رہے ہیں اور انتظار کر رہے ہیں کہ جن لوگوں نے پیسوں کا اعلان کیا وہ پیسے کب آئیں گے، لیکن ہم تو خیر یہی چاہتے ہیں وہ پیسے جلد سے جلد آئیں اور وہ سیلاب متاثرین کے لیے لگیں۔ لیکن جہاں تک رہی اس کیس کی بات، یہاں پر اب خان صاحب کو کلیئر فیصلہ کرنا پڑے گا کہ شاید معافی یا پھر اپنے الفاظ لینے کی جو درخواست ہے، اس کا جواب ہے، اس کے بغیر شاید خان صاحب کی جان چھوٹتی یہاں سے نظر نہیں آ رہی۔ لیکن سوال یہاں پر یہی اٹھتا ہے کہ جو پارٹی میٹنگز ہوتی ہیں ان میں خان صاحب کو کیا گائیڈ کیا جاتا ہے، انہیں کیا مشورے دیے جاتے ہیں، کیا انہیں ایسے مشورے دیے جاتے ہیں کہ جو آپ نے کہا، جو غلط الفاظ آپ نے استعمال کیے، آپ اس پر ڈٹے رہیں، یا پھر ان پر یہ انہیں کہا جاتا ہے کہ خان صاحب اپنے الفاظ واپس لے لیں، یو ٹرن لے لیں؟ یہ تو اب وقت ہی بتائے گا، لیکن یاد رہے کہ جو بھی خان صاحب کریں گے اس کا ایک امپیکٹ ہوگا ان پر، ان کے فالوورز پر اور اس ملک کی سیاست پر بھی۔